भाई जान की को गलती थी पोए था वो को करना चाहिए था क्या समझाना चाहिए था भाई जान वो काम केरे काम में गलती थी वो काम में जो नफरत नहीं दिवानी चाहिए थी ठीक है। बात बी बार है ना कि था क्यों कहीं को वो लग सकते देखो इंग्लिश आते हुए बैट एक तो बैट होने क्रिकेट वाला होना ब्याह होने बैट होने पता नहीं क्या बला होनी इंग्लिश चादर BAD होने BAT फिर पता नहीं की बला होनी भाई जान वो करो था बंदा को जरा अजीबो गरीब महसूस करने उन्हें कलो ठीक है के को जरा अजीबो गरीब लगता पे भाई जान वन सब्सक्राइब कर वने जरूरी कीड़े कढ़ण को ठीक है भाई जान ये बीड़ी बार कीड़े ना कढ़िया क्योंकि सही गाल कहानी होनी भाई जान की गलतियां कढ़ण क्योंकि इंसान को गलतियां थी ने तो नहीं वलिए ना पोतरे माशाल्लाह ठीक है भाई जान उम्मीद करना सही लग गया उसी तक यो व्लॉग यानी कि यह गाल यो और सब गए अस्सलाम वालेकुम क्या हाल चाल है तो उम्मीद करना ठीक ठाक हो तो भाई जान और प्यू मारे पैसे वो कितनी पे भाई जान क्या दिन प्यू मारे पैसे हराम आता पे हम सॉरी प्यू मारे पैसे खाती पे भाई जान ये सारी धनो खड़ी है भाई जान मैं तो हम सही एक चीज़ दिखा ली ना ये कुछ जानते हुए भाई जान मीठा रे मीठा देख सकते हो भाई जान अखी मारी पर पता नहीं क्या दीवार से लगा खड़े को मीठा रहते हैं भाई जान। हाँ तो भैया मैं रोजाना की तरह टोपी भूलिया हुआ नाम और टोपी पाता हुआ देखो जॉन को है सही मुंह तोरा कितना है ओए मुंह कितना है तो एक की टोपी है ओए मुंह कितना है मुंह तेरी कहा ला हाँ टोपी टोपी लावे तेरी ये एक का मुंह से टोपी चीना लोग गया आई दिलू है दिलू आ जोल। हाँ तो भाई जाना सब आप धनो होते धनो है क्या हाँ सॉरी सॉरी और तो भाई तेरी क्या खंदा रानी भाई भारी भाई कहीं है क्या खंदा रानी हाँ आधे रोटी खंदा रहना माशाल्लाह चाबी गिरे गई भाई। हाँ तो भाई जान था ना मेरा बदनाम बेटे देख सकते हुए ये मोबाइल बट्टी बैठे भाई जान ये देख सकते हुए पर का रत्ती गिड्डी वाला ये यूट्यूबर है पता नहीं अधला वही और ला वही पता नहीं कशा भला है सही ये पिछू बैठन ये बैठन भाई जान ये काल वाले मोटे छोटे थे प्लेयर से वॉलीबॉल वाले जेड़े काल ताकू दिखा लिया मैं 11 मिनट तो आप शॉट बनाया भाई जान ये ऊ है असा नमाज पढ़ा मैंने पास रास्ते खाटते ऐसे सारे काम चेक करो माशाल्लाह। हाँ तो भाई जान सा कैसे मसीत तो आपको दिखा ला भाई जान एक खड़ी साड़ी धनो पहले को लहा गिनू चाबी वेच करूँ चा हालात हुए सही माशाल्लाह नवाज शरीफ का दौर है कशा नहीं थी ना माशाल्लाह ऐसे लांधो आओ सही लहूँ ओ मारो टपा तेरी ऐसे भारी भेक के खंदे क्या रोटी मेरे देख ये टोपी तो दी मान और तो माँ नमाज पढ़नी है और तेरे अच्छा बीजे दो ते को बुचांदा पहले नमाज नहीं में पढ़दा यार पर्चा अच्छा अच्छा ठीक है मैं वंदा पिया वो तेरी उन दरख्त लगे हम सही भाई फात ना हम उन दरख्त ए सी नलका मस्जिद असें को घेड़े नु हुन सही वजू करे नु ए मस्जिद विच वड़ दूं इतना वजू करे ने इंसान वजू करे माशाल्लाह ये गुसल खाना पता। हाँ तो भाई जाना सब वजू करके जैसा वड़ दूं मस्जिद च वल्ला सही वो तेरी ए दरख्त। हाँ तो भाई जाने सारा ट्रैक्टर उते गड़वा पे ही खड़े भाई जान देख सकते हो सलंसर उते ये मंजी गमी खड़े अपलियन वो लेली शेली वही ये कबूतर ये मसर मसीह थे क्या है ये वही भाई जान असा अंदरू पेंदू लाची अजान दे दूं। हाँ तो भाई जान सन मार पड़ के जैसे मार के तो आपको आप ले दिखा ली ना ये क्या सडन ने कुछ जानवर होने क्या होने हेलो हेलो हाउ आर यू हेलो गबो क्या ले वो कटा तेरा क्या ले भला से मांझी कड़ी उड़े नीचे वे कबूतर वदन भाई जान असा जरा काम करने सौदे सौदे चावने चा गिनू इडे तू भाई जान दरवाजा फिर दू सौदे चेनू सौदे सौदे भाई जान दरवाजा रिच गई ये मांझे ये गिराजे भाई जान ये मांझे ये ले लाए ये ट्रैक्टर भाई जान ये कबूतर है। हाँ तो भाई जान असा सामान शमान पेड़ गिदे से यानी कि वठी गिदे से। हाँ दरवाजा तू खुले नहीं मैं खोला अच्छा भाई जान अच्छा खुले ने पियो दरवाजा हाँ अच्छा खोले से दरवाजा तू कौन भाई अच्छा वीडियो बनवा नहीं माशाल्लाह वह तू कि खाड़ते सही मेरे को तो चीजल आ दरवाजा दूँ इतना दरवाजा कि गई। हाँ तो भाई जान दरवाजा दे के से ये दरवाजा देते से भाई जान
وہ کھاڑتے صحیح. ہاں تو بھائی جان اساں وینو سامان کو گھر پہنچینو بھائی جان اور کیا دن والا سائیں اساں وینو گھر پہنچینو تے ہی کوتے چڑھیندو ہاں سی بہو ہاں یہ کنجی بولے چاچا یہ کہ بھی بولی نہیں تیری ہاں ہاں یہ کنجی بولی ہے ہاں بلاما تیری تو تیری او لاتن تھا بھائی جان تلے گئے لاتن ہاں بھائی چڑھ گئی 2-3 کلو وزن بدائی تھا میں سمائے تھے استغفر اللہ. ہاں تو بھائی جان اسا پہنچ گیوں اے آدے میں تلے بکاڑے تھانی ویچے نا تا استغفر اللہ چھٹا جوانی کاوڑ والا ہاں جی لاؤں تا کوئی اللہ ہے ویسو ویڈیو بناوا جول سے نیوے جولا گھر دیکھو کہ میں پتہ لگے ویڈیو بناون ونجنے تھوڑی کی نہیں ہیں اے میں ہنے آندا پیا ہیں ہاں میں ہنے آیا ڈتی آواں گھر. ہاں تو بھائی جانا سا سامان دے تے آ گیوں ہن ویندو ویڈیو بناون اپنی کیا سڈن ٹک ٹاک دی جلدی تو ہے اجلو. ہاں تو بھائی جان کون خطرناک ہے یہ دیکھ سکتے ہو بیٹھ مار گئے پتہ نہیں کیا بلا ہے یہ دیکھ سکتے ہو بھائی جان حملہ کیتے سی پتہ بھی نہیں سی رکھا دیتا یہ خطرناک کمپنی دا ہی میرے کو لگ دے. ہاں تو بھائی جان اساں اپنے بھرا کو سڈے سے اساں کیسے ٹک ٹاک بنوے بیٹھے تھے ماشاءاللہ ملا سے جوان صاحب زید کر گا دے میں کو گولے ون ہم سے گڑ وڑ گئے ایک ترے ایڈے ہاں چاہ گی نا اچھا با ہاں بات چاہ گی نا تا نہ ہن ایک بچ ویسی آ وہ ایک تیڑا ہے اے میں چاہ گی نا تا کیڑا چاواں ہن تھوڑی دیر تک گلانا گنگی نہیں وہ کھاواں ہی کو مہربانی سہی دیتے بچا ہن تل لاواں او لے ہم کھادا تھوڑا کر مذاق ہے مذاق ٹھیک ہے. ہاں تو بھائی جان السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو خوش ہو حالی تو ٹھیک ماشاء اللہ حالی ٹھیک ہے. یہ بھائی جان کھو میں ہوں آیا ذرا کم میں کھا گن سو کل یہ ماشاء اللہ روڑ ہے نا ونجا کھاتے ٹھیک ہے ناراض نہ تھی ہے ٹھیک ہے بھائی جان اسا ون سکدوں مہربانی. ہاں تو بھائی جان او نیسی کھادا سہی اسا چپے نکڑوں ماشاء اللہ وہ تیری کدھر گئے استغفر اللہ کیا بات ہے ماشاءاللہ میٹھا میٹھا آئی گولے ویسے ہوندا کہیں جانے تا میں کو چھوار گنوائے سی کھڑے بھائی جان ایک گنوائے سی تو میں گدے میں پتہ نہیں یہ تا میٹھا ہی جا کا بہترا میں تھے تے کو صحیح لگدا پے مہربانی پیسے صحیح کیتے میں دے صحیح لگدا پے بھائی جان اچھا ہن ویڈیو بنے نا ساری یا شو 100 ہیں شو دیکھ دو مہربانی سے زیادہ شو 100 ماشاءاللہ. ہاں تو بھائی جان اسا ادھر دیکھ سکتے ہو ادھر کوئی جوان بھائی جان دی او بڑے نے پیوں ہی کو کیا دن وہ کیا دن وہ ٹک ٹاک ہاں بھائی جان اسا ٹک ٹاک بڑی پیوں کیمرہ وے نظر دا پیو سی ہاں بھائی کیا ہے ہیں اوئے کیا چاہنا ہے اچھا ٹھیک ہے اچھا صحیح ٹک ٹاک بڑا گنو جوان دی دیکھ سکتے ہو کیا گرافک ہے موبائل ماشاءاللہ کتنے کا کتاب ہے بھائی جان موبائل 47,000 روپے دا کہتا نے بھائی جان یہ دیکھ سکتے ہو میرے والے موبائل کی قیمت کو پتہ کا نہیں نہ دسائے میں کو ماشاءاللہ ہاں ٹھیک ہے اچھی بات ہے ماشاءاللہ کینتی نظر نہ لگے بھائی جان دیکھ سکتے ہو ایسا ویڈیو بنا گنو ٹھیک ہے تاکو لا مل دوں. ہاں تو بھائی جان دیکھ سکتے ہو رات تھوانا لے ایسا ٹک ٹاک بڑے نہ رہ گئے بھائی جان پورا دی سکول اونوں تے رات ایتھا اونوں بھائی جان یہ ویسے آج اکنا ویسے انتا کنے جا ہم چھوڑ گئے ہیں ملا بھائی جان نے دیکھ سکتے ہو ساڈی موٹر سائیکل درب بچ گئی کڑی ہے اساں کو ابھی تو کڈ دوں اور تے اوے طلحہ جلوں اوے گھر ہاں جلوں ہاں تو بھائی جان تسا جل دے وے جی مہربانی بھائی جان بلا سے امید کرنے والا ولاگ تو کو صحیح لگا اسے بھائی جان یہ ویڈیو دیکھنا چاہیے چینل کو سبسکرائب کرو لائک کرو بھائی جان ٹاٹا بائے بائے السلام علیکم.